खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा और खूबसूरत नाम में पास्टर असलम मसीह का सब सुनने वालों और देखने वालों को सलाम पहुंचे। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम खुदा के कलाम से कोरोना के ताल्लुक से सीख रहे हैं और आज मैं पार्ट 3 आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, जिसमें हम सीखेंगे कोरोना का इलाज क्या है। पहले पार्ट में हमने सीखा कोरोना क्या है, दूसरे पार्ट में हमने सीखा कोरोना किस वजह से आया। आज तीसरे पार्ट में हम सीखेंगे कोरोना का इलाज क्या है। जो बीमारी, जो वबा, जो आफत लाइलाज होती है, उसका इलाज खुदा के पास होता है। तो आज हम इस वबा का, इस बीमारी का, इस वायरस का इलाज खुदा के कलाम से पढ़ेंगे। आए मेरे साथ निकाले ज़बूर 91 और उसकी पहली 2 वर्सेस खुदा के कलाम से पढ़ते हैं। जिंदा और जलाली मुकद्दस कलाम में यूं लिखा है, जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादरे मुतलिक के साया में सुकूनत करेगा। मैं खुदावंद के बारे में कहूँगा, वही मेरी पनाह और मेरा गढ़ है। वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है। कलाम मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। खुदा के कलाम से जो आज हम सीखने जा रहे हैं, कोरोना का इलाज क्या है। सबसे पहली बात जो कलाम अक़दस के अंदर हमें मिलती है, लिखा है जो हक ताला के पर्दा में रहता है, जो खुदा ताला के पर्दा में रहता है, जो कादरे मुतलिक के पर्दा में रहता है, जो जिंदा जलाली अब्दी खुदा के पर्दा में रहता है। लिखा है जो हक ताला के पर्दा में रहता है और कादरे मुतलिक के साया में सुकूनत करता है। जो कोई भी अपने जिंदा खुदा के पास आता है, जिंदा खुदा की हजूरी में आ जाता है, जिस पर खुदा का हाथ बढ़ जाता है और जिसका तवक्कल खुदा पर होता है, वो लिखा है कलाम खुदा के अंदर, वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है। पहली बात, खुदा पर तवक्कल करना, खुदा पर ईमान रखना, खुदा पर जो है वो अपना सब कुछ डाल देना, जो मेरी पनाह और मेरा घर और मेरा बचाने वाला और मेरा छुड़ाने वाला और कायनात का खालिक और मालिक है, और जिसके हुक्म से जिंदगियां वजूद पाती हैं, जिसके हुक्म से ये बीमारियां नेस्तो नबूद होती हैं। उस खुदा पर ईमान रखना, कादरे मुतलिक जिंदा जलाली आसमान और जमीन के कायनात के खुदा पर ईमान रखना, उस पर तवक्कल करना। सबसे पहली बात, इस बीमारी का अगर आज हम चाहते हैं कि इसका इलाज हो और ये बीमारी हमारे बदनों को, हमारे घरों को छू ना सके, तो मेरी आपसे इल्तमास है कि सब और मबूदों को छोड़कर अपने जिंदा खुदा के पास आ जाइए, तो ये बीमारी का इलाज हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहली बात, हक ताला के पर्दा में रहना और फिर अपने जिंदा खुदा पर तवक्कल करना। और दूसरी बात हम खुदा के कलाम से सीखेंगे कि जब हम कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं, दूसरा तवारीख मेरे साथ निकालिए, दूसरा तवारीख और उसका 7 बाब और उसकी 14 वर्ष को हम खुदा के कलाम से पढ़ेंगे। जिंदा और जलाली मुकद्दस में दूसरा तवारीख उसका 7 बाब और उसकी 14वीं वर्ष, खुदा यूं फरमाता है, लिखा है कलाम अक़दस के अंदर, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी रवशों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह मुआफ करूंगा
اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا۔ آمین۔ خدا کہتا ہے، پہلی بات خدا پر توکل کرنا۔ جب ہم توکل کی بات کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ انسانوں پر توکل کرتے ہیں اور معبودوں پر توکل کرتے ہیں، دوسروں پر توکل کرتے ہیں، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں خدا کہتا ہے کہ میں تمہارا خدا ہوں اور اس کے سوا اور کوئی خدا نہیں، اس پر توکل کریں تو پھر خاکسار بن جائیں، خدا کے حضور جھک جائیں اور جھک کر خاکسار بن کر، لکھا ہے خدا کہتا ہے تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں، ہم اپنے خدا کے نام سے کہلاتے ہیں تو لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر خاکسار بن جائیں، اپنی آکڑ، اپنی انا، اپنی عزت، سب کچھ جو ہے ایک سائیڈ پہ رکھ دیں اور خاکسار بن جائیں، خدا کے حضور جھک جائیں، خدا کے حضور اپنے گھٹنے ٹیک دیں۔ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے خاکسار بن کر دعا کریں۔ جب دعا کریں گے تو خدا کہتا ہے، لکھا ہے میں آسمان پر سے سن کر، آسمان کا خدا، قادر مطلق خدا، زندہ خدا، لا تبدیل خدا، ابدی اور ازلی خدا، جب ہم اس کے حضور جھکتے ہیں، جب ہم اس کے آگے اپنے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں، جب خاکسار بن جاتے ہیں، جب اپنی پیشانی کو اپنے خدا کے حضور جھکا دیتے ہیں تو لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر، جو کلام خدا فرماتا ہے، خدا کہتا ہے تو میں آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کر دوں گا، کیونکہ یہ آفت، یہ بیماری، یہ وائرس، یہ بلا گناہ کے سبب سے ہے۔ تو جب ہم خدا کے حضور جھکیں گے، خدا پر توکل کریں گے، خدا کے آگے اپنے زندہ اور جلالی خدا کے آگے خاکسار بن جائیں گے، دعا کریں گے تو لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر، خدا فرماتا ہے میں ان کا گناہ معاف کر دوں گا اور اس ملک کو بحال کر دوں گا۔ پہلی بات خدا پر توکل کرنا، دوسری بات خدا کے آگے خاکسار بن کر دعا کرنا۔ تو تیسری بات جب ہم خدا کے کلام سے پڑھتے ہیں، میرے ساتھ نکالیے یونا کا صحیفہ، اس کا 3 باب اور اس کی 8ویں ورس۔ یونا کا صحیفہ 3 باب اور اس کی 8ویں ورس، زندہ اور جلالی کلام میں لکھا ہے، لیکن انسان اور حیوان ٹاٹ سے ملبس ہوں اور خدا کے حضور گریازاری کریں، بلکہ ہر شخص اپنی بری روش اور اپنے ہاتھ کے ظلم سے باز آئے۔ خدا پر توکل کرنا، خاکسار بن جانا، اور پھر لکھا ہے کلام خدا کے اندر کہ خدا کہتا ہے اپنی بری روش سے باز آؤ۔ ہر شخص جو خدا پر ایمان رکھتا ہے اپنی ہر بری روش سے باز آئے، تو خدا ہمیں فرماتا ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ خاکسار بن جائے، ٹاٹ اوڑھ لے، گویا کہ عاجزی، حلیمی، انکساری میں آ جائے اور خدا کے حضور گھٹنے ٹیک دے اور پھر گریزاری کرے، خدا کے حضور گریزاری کرے اور اپنے گناہوں پہ پچھتاوا کرے، اور پھر خدا فرماتا ہے کہ میں جب انسان اپنی بری روش کو ترک کر دے گا، چھوڑ دے گا، تو خدا کہتا ہے میں ان کے گناہ کو معاف کر دوں گا۔ پہلی بات خدا پر توکل کرنا، خاکسار بن جانا، اور تیسری بات بری روش سے باز آنا۔ اور جب ہم پڑھتے ہیں خدا کے کلام سے، خروج کی کتاب میرے ساتھ نکالیے، خروج کی کتاب اس کا 12واں باب اور ورس نمبر ہم خدا کے کلام سے 7 کو پڑھیں گے۔ خروج کی کتاب 12واں باب اور اس کی 7ویں ورس لکھا ہے، اور تھوڑا سا خون لے کر جن گھروں میں وہ اسے کھائیں ان کے دروازوں کے دونوں بازوؤں پر اور اوپر کی چوکھٹ پر لگا دے، برے کا خون اپنی چوکھٹوں پر لگانا۔
جب ہم پڑھتے ہیں کلام خدا کو تو اسرائیل جب مصر سے نکلا تو انہوں نے اپنے دروازوں پر برے کا خون لگایا اور دروازے بند کر لیے اور اس رات کوئی بھی اپنے گھروں سے باہر نہ نکلا، اور برے کا خون اپنے چوکٹوں پر جب ہم لگائیں گے تو اگر وہاں پہ موت کا فرشتہ ان گھروں میں داخل نہیں ہوا تو آج جو خدا کا ابدی بھرا ہے، جو بے عیب بھرا ہے، جس میں کوئی گناہ نہیں، جس کے بارے میں کلام اقدس فرماتا ہے دیکھو خدا کا برا جو اس جہاں کے گناہ کو اٹھا لے جاتا ہے، یسوع مسیح کا خون اپنے دروازوں پر لگا لیں، اپنے بدنوں پر لگا لیں، اپنی نسلوں پر لگا لیں، اپنی چوکٹوں پر لگا لیں، اپنے چھت پر لگا لیں، اپنی نیو پر لگا لیں، اپنے صحن میں لگا لیں، فضا میں لگا لیں، اور جب برے کا خون لگائیں گے تو یہ وبا ہمارے گھروں میں داخل نہ ہو سکے گی، کیونکہ ایک ہی برا ہے جو نجات کا سبب بنا، جو رہائی کا سبب بنا، جو آزادی کا سبب بنا، جو خلاصی کا سبب بنا، جو صحت اور تندرستی کا سبب بنا۔ کیونکہ خدا کے کلام کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں مرکس کی انجیل، مرکس رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا پہلا باب اور اس کی 40ویں ورس کو، تو خدا کے کلام کے اندر یوں لکھا ہے، اور ایک کوڑی نے اس کے پاس آ کر اس کی منت کی اور اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر اس سے کہا اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ اب ہم نے سیکھا کوڑ ہی کرونا ہے، اور لکھا ہے ایک کوڑی آ کر یسوع کے پاس اور کہتا ہے، منت کرتا ہے، فریاد کرتا ہے اور اپنے گھٹنے یسوع کے آگے ٹیک دیتا ہے۔ میرے عزیزو، اگر آج ہم اپنے گھٹنے یسوع کے آگے ٹیک لیں گے تو آج یہ بیماری ہمارے بدنوں کو چھو نہ سکے گی، ہمارے گھروں میں داخل نہ ہو سکے گی۔ ہم موبائل پہ ٹک ٹک چھوڑ کر خداوند یسوع کے آگے اپنے گھٹنے ٹیک دیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس بیماری کا علاج ہو، اس بیماری سے نجات ملے، اس بیماری سے، اس وبا سے، اس وائرس سے ہمیں اور ہمارے ملک کو چھٹکارا ملے، تو میرے عزیزو کلام مقدس کے اندر لکھا ہے ایک کوڑی نے آ کر یسوع کے آگے منت کی اور گھٹنے ٹیکے اور پھر یسوع سے کہا اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ تو میرے عزیزو یسوع کے پاس یہ قدرت ہے، یہ اختیار ہے کہ وہ بیماروں کو اچھا کرتا ہے، اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، بہروں کو سننے کے لیے کان دیتا ہے، اور یہی نہیں لنگڑوں کو چلاتا ہے، کوڑیوں کو پاک صاف کرتا ہے، ہوا اور پانی کو تھما دیتا ہے، اور پھر جب کلام مقدس کو پڑھیں تو اس کی آواز سے مردے جی اٹھتے ہیں۔ تو میرے عزیزو آج ہم یسوع کے پاس آ جائیں، گھٹنے ٹیک دیں اور اپنے گھروں میں یسوع کے ساتھ اپنا وقت گزاریں۔ تو جب ہم یسوع کے پاس آ جائیں گے تو یہ بیماری ہمارے بدنوں کو چھو نہ سکے گی، ہمارے گھروں کو چھو نہ سکے گی، یہ وائرس ہمارے گھروں میں کیا، ہمارے محلوں میں، ہمارے شہروں میں، ہمارے ملک میں داخل نہ ہو سکے گا۔ میرے عزیزو آج اپنے زندہ اور جلالی خدا کے سامنے آ جائیے، گھٹنے ٹیک دیجئے اور اپنے خدا کے حضور جھک جائیے اور خدا کے پاس آ کر کہے خدا میرا توکل تجھ پر ہے۔ پہلی بات خدا کے کلام سے جو پڑھا، خدا پر توکل کرنا، خاکسار بن کر دعا کرنا، ہر بری روش ترک کرنا اور یسوع کا خون اپنی چوکٹوں پر لگانا، اپنے اوپر لگانا، اور اس کے بعد یسوع کے پاس آ کر گھٹنے ٹیک دینا۔ اور جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں، خدا کا بندہ رومیو کا مصنف بزرگ
पौलुस रसूल का लिखा हुआ खत रोमियो के नाम 8 बाब और उसकी पहली वर्ष, खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, बस अब जो मसीह यीशु में है उन पर सजा का हुक्म नहीं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जो मसीह यीशु में है, जो मसीह यीशु में आ जाता है, जो मसीह यीशु में दाखिल हो जाता है, जो मसीह यीशु में शामिल हो जाता है, उस पर सजा का हुक्म नहीं। इस कोरोना का हुक्म उस पर नहीं जो यीशु मसीह के पास आ जाता है, जो यीशु मसीह में शामिल हो जाता है। कलाम खुदा कहता है, बस अब जो मसीह यीशु में है, मेरे अजीजों, मसीह यीशु में आना है। जब मसीह यीशु में आएंगे तो फिर सजा का हुक्म नहीं होगा, ना इस जमीन पर ना उस आसमान पर। इसलिए खुदा का बंदा कहता है, बस अब जो मसीह यीशु में है। मसीह यीशु में किस तरह आना है मेरे अजीजों? सबसे पहली बात, जब खुदा के कलाम का मुतालिया करते हैं तो खुदा के कलाम के अंदर सबसे पहले ईमान लाना, यीशु मसीह पर ईमान लाना। उसके बाद अपने गुनाहों का इकरार करना, फिर अपने गुनाहों से तौबा करना, और फिर बपटाइज होना, बपतिस्मा लेना, और फिर उसके बाद फिर गुनाह ना करना। जब हम इस प्रोसेस को पूरा करेंगे तो हम यीशु मसीह में आ जाएंगे। जब यीशु मसीह में आएंगे तो कलाम खुदा फरमाता है, उन पर सजा का हुक्म नहीं है। हालेलुया, उन पर सजा का हुक्म नहीं है मेरे अजीजों, ना इस जमीन पर ना आसमान पर। तो खुदा हमें फरमाता है, जब यीशु मसीह के पास, इसी तरह खुदा का बंदा बुजुर्ग पतरस लिखता है, खुदा के कलाम में से पढ़ते हैं पहला पतरस उसका 2 बाब और उसकी 24वीं वर्ष। जिंदा खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, वो आप हमारे गुनाहों को अपने बदन पर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया, ताकि हम गुनाहों के इतबार से मरकर रास्तबाजी के इतबार से जिए, और उसी के मार खाने से हमने शिफा पाई। हालेलुया, यीशु के मार खाने से हमने शिफा पाई। यीशु मसीह इस कोरोना को सलीब पर लेके चढ़ गया और उसे कुचल डाला, ताकि हमारे बदनों पर इस कोरोना का इख्तियार ना हो। उसने हमारे बदनों को खरीद लिया, मूल ले लिया, और लिखा है कलाम खुदा के अंदर, वो आप हमारे गुनाहों को उसने आप ऊपर ले लिया। तो मेरे अजीजों, जब यीशु मसीह के पास आ जाएंगे, यीशु मसीह पर ईमान ले आएंगे, और फिर उसके बाद इकरार करेंगे, तौबा करेंगे, बपटाइज होंगे, और फिर गुनाह ना करेंगे, तो खुदा का कलाम फरमाता है, उन पर सजा का हुक्म नहीं, क्योंकि यीशु मसीह ने हमारे सारी सजाओं को अपने ऊपर ले लिया, और उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। और आज से हजारों साल पहले ये कोरोना सलीब पर कुचला गया। इसलिए मेरे अजीजों, यीशु मसीह के पास आ जाइए। और जब बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं, इसलिए यीशु मसीह ने फरमा दिया, मेरे साथ निकालिए लूका तबीब की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस उसका 21वां बाब और उसकी 18वीं वर्ष को खुदा के कलाम से पढ़ते हैं। जिंदा और जलाली कलाम में लिखा है, लेकिन तुम्हारे सर का एक बाल भी भीगा ना होगा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। तुम्हारे सर का एक बाल भी भीगा ना होगा। मेरे अजीजों, जब हम खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को बसर करेंगे, जब खुदा के कलाम में आ जाएंगे, जब खुदा के कलाम को अपने दिल में ले लेंगे, जब खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजारेंगे, जब यीशु मसीह के पास आ जाएंगे, तो खुदावंद यीशु मसीह ने ये गारंटी दी थी, तुम्हारे सर का बाल जो है वो एक बाल भी भीगा ना होगा। तो मेरे अजीजों, हमारे लिए ये बहुत ही तसल्ली की बात है। मसीह यीशु में आ जाइए। जितने भी लोग इस कलाम को सुने,
मेरे अजीजों, मेरी दरख्वास्त है वो सब मसीह में आ जाएं, ताकि ये वबा, ये बीमारी, ये कोरोना हमारी जिंदगियों को छू ना सके। यीशु मसीह ने कहा तुम्हारे सर का एक बाल भी भीगा ना होगा। जब कलाम खुदा को पढ़ते हैं, रोमियो का मुसन्नफ बुजुर्ग पौलुस, मेरे साथ निकालिए रोमियो का खत, बुजुर्ग पौलुस का लिखा हुआ रोमियो के नाम, उसका 5वां बाब और उसकी 9वीं वर्ष को हम खुदा के कलाम से पढ़ते हैं। और जिंदा और जलाली कलाम में यूं लिखा है, बस जब हम उसके खून के बायस रास्तबाज ठहरे तो उसके वसीला से गज़बे इलाही से जरूर ही बचेंगे। हालेलुया, हालेलुया, जरूर ही बचेंगे गज़बे इलाही से, क्योंकि हमने अपने ऊपर यीशु के खून को ले लिया है। यीशु के खून को हमने अपने ऊपर पहन लिया है। हम यीशु के खून में डिप हो गए, यीशु के खून में छिप गए, और जो यीशु के खून में छिप जाता है, यह बीमारी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उसके सर का बाल भी बीका ना होगा। मेरे अजीजों, यीशु मसीह के पास आ जाइए। अगर हम चाहते हैं कि गज़बे इलाही से बचें तो यीशु मसीह में आ जाइए। यीशु मसीह में जो है वो अपने आप को दे दीजिए और यीशु मसीह के पास आ जाइए, घुटने टेक दीजिए और दुआ और रोजा कर लीजिए, ताकि खुदा हमें और हमारी नस्लों को, हमारे अजीजों को, हमारे मुल्क को खुदा इस वबा से महफूज रखे। मेरे अजीजों, सबसे पहली बात, खुदा पर तवक्कुल करना, खाकसर बनकर दुआ करना, अपनी बुरी रवशों को तर्क करना, बर्रे का खून अपने ऊपर, अपने घरों पे, चौखटों पे लगाना, यीशु के पास आकर घुटने टेक देना। अगर हम इस प्रोसेस से गुजरेंगे, यीशु मसीह के पास आकर उसका खून अपने ऊपर लेना, तो खुदा का कलाम कहता है कि तुम्हारे सर का एक बाल भी बीका ना होगा और तुम गज़बे इलाही से बच जाओगे। आए मेरे अजीजों, अपने जिंदा खुदा के पास आ जाइए, ताकि हम इस वबा से, इस वायरस से छुटकारा हासिल करने वाले हों। खुदा आज के कलाम के वसीला से हम सबों को कसरत की बरकत दे। आमीन।